जब फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल का हुक्म जारी किया और फ़िरौन के सिपाही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तलाश में निकल पड़े, तो ये खबर सुनकर एक शख्स जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का खैर ख्वाह था, दौड़ता हुआ हज़रत मूसा के पास आया और अर्ज़ की, या नबी अल्लाह, बेशक फ़िरौन के दरबार वाले आपके बारे में मशवरा कर रहे हैं कि आपको शहीद कर दिया जाएगा, लिहाजा आप जल्द अज जल्द इस शहर से निकल जाइए। इस पर मजबूरन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र से हिजरत करने का इरादा फरमाया और मिस्र की सरहदों को पार करते हुए मदियन जाने का फैसला फरमाया। मदियन वो मुकाम था जहां हजरत शुएब अलैहिस्सलाम रहा करते थे और आप अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगुज़ीदा पैगंबर थे। मदियन एक सहराई बस्ती थी जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक साहिबजादे मदियन के नाम से ही आबाद हुई थी और ये बस्ती फिरौन की सल्तनत की हदूद से बाहर थी। जब हजरत मूसा मिस्र से रवाना हुए तो ना आपके पास कोई ज़ादे राह थी और ना कोई अच्छी सवारी और ना ही कोई हमराह था। रास्ते में सब्जे के पत्तों के सिवा और कोई चीज़ ना मिलती थी। मूसा अलैहिस्सलाम कई रोज तक तनो तनहा चलते रहे। ये वो रास्ता था जिसे मूसा अलैहिस्सलाम ने ना कभी देखा था और ना तय किया था। मूसा अलैहिस्सलाम मुसलसल 8 रोज तक यूं ही चलते रहे, यहाँ तक कि आपके कदमों मुबारक में छाले पड़ गए। इस सख्त और मुश्किल वक्त के दौरान अल्लाह ने फरिश्तों के जरिए हजरत मूसा की मदद फरमाई और उन्हें सीधा रास्ता दिखाया। इस तरह हजरत मूसा मदियन पहुंचे। मदियन पहुंचकर हजरत मूसा एक शहर के किनारे पर मौजूद एक कुएं पर तशरीफ लाए, जिससे वहां के लोग पानी लेते और अपने जानवरों को सैराब करते। वहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों के एक गिरोह को देखा जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे थे और इन लोगों से कुछ फासले पर 2 औरतें खड़ी थी जो इस इंतजार में थी कि लोग पानी लेकर जाएं तो वो अपने जानवरों को पानी पिलाएं, क्योंकि उस कुएं को ताकतवर मजबूत लोगों ने घेर रखा था और उनके हजूम में मुमकिन नहीं था वो औरतें अपने जानवरों को पानी पिला सकें। मूसा अलैहिस्सलाम को इन बाअज़मत खवातीन पर रहम आया जो एक तरफ खड़ी थी और कोई आदमी भी वहां उनके साथ इंसाफ नहीं कर रहा था। चरवाहे सिर्फ अपनी भेड़ों की फिक्र में थे और किसी और को मौका नहीं देते थे। मजलूमों को जुल्म से बचाना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की फितरत थी, जिसकी वजह से उन्होंने फिरौन के महल की नेमतों को ठुकरा दिया था और मुल्क बदर हो गए थे। लिहाजा हजरत मूसा इस जुल्म पर खामोश न रह सके। रिवायत है कि हजरत मूसा आगे बढ़े और उस कुएं के पास गए और उन चरवाहों को पीछे धकेल दिया और फरमाया, तुम कैसे लोग हो जो अपने सिवा किसी दूसरे की परवाह ही नहीं करते। उन लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम को गौर से देखा तो सहम गए। लिबास से मूसा अलैहिस्सलाम बहुत बड़े सरदार लग रहे थे और जिस्मानी एतबार से भी मूसा अलैहिस्सलाम काफी मजबूत और लंबे चौड़े इंसान थे। लिहाजा चरवाहे खामोशी से पीछे हट गए और कुएं का डोल मूसा अलैहिस्सलाम को देते हुए कहा, डोल ले लीजिए और पानी निकाल सकते हैं तो निकाल लीजिए। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को तनो तनहा छोड़ दिया, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम उस वक्त अगरचा थके हुए थे और उन्हें भूख लग रही थी, मगर कुव्वत ईमानी उनकी मददगार साबित हुई, जिसने मूसा अलैहिस्सलाम की जिस्मानी कुव्वत में इजाफा कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम ने उस डोल को अकेले ही खींचकर उस कुएं से पानी निकाला, जिस डोल को 8 या 10 लोग मिलकर कुएं से बाहर खींचते थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने उन औरतों को पानी दिया और खुद पीछे हट गए। उस वक्त धूप और गर्मी शदीद थी और मूसा अलैहिस्सलाम ने कई रोज से खाना भी नहीं खाया था और शहर में भी तन्हा और अजनबी थे और शहर में भी सर छुपाने के लिए कोई ठिकाना नहीं था। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम थकन से चूर होकर पास ही एक दरख्त के साए में बैठ गए। आप अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदावंद में इस तरह दुआ फरमाई, ऐ मेरे रब, मैं उस खाने का जो तू मेरे लिए उतारे उसका मोहताज हूँ। उधर ये दोनों खातून जब कुएं का पानी इस्तेमाल कर चुकी तो वापस अपने घर चली गईं। दरअसल ये दोनों खातून शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। जब वो तमाम दिनों के सबब उस दिन घर जल्दी वापस आईं तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी बेटियों, आज इस तरह जल्दी घर वापस आ जाने का क्या सबब है? उन्होंने अर्ज की, बाबा जान, आज कुएं के पास एक नेक मर्द मिला था, उसने हम पर रहम किया और हमारे जानवरों को सैराब कर दिया। इस पर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जाओ और उस नेक मर्द को मेरे पास बुला कर लाओ। चुनाचे उनमें से एक साहबजादी पर्दा करते हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गईं और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपको इस काम की मजदूरी दें जो आज आपने हमारे लिए किया। पहले तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उजरत के लिए राजी ना हुए, मगर जब आप अलैहिस्सलाम को पता चला कि वो अल्लाह के पैगंबर शुएब अलैहिस्सलाम हैं तो आप अलैहिस्सलाम उनकी ज़ियारत और मुलाकात के इरादे से उस औरत के साथ चलने को तैयार हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत से फरमाया,
کہ آپ میرے پیچھے چل کر راستہ بتاتی جائیں۔ اور اس طرح آپ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کے مکان پر پہنچ گئے۔ حضرت موسیٰ کو دیکھ کر حضرت شعیب علیہ السلام نے آپ کا استقبال کیا اور اپنی بیٹیوں کو کھانا حاضر کرنے کا کہا۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹھیے اور ہمارے ساتھ کھانا کھائیے۔ حضرت موسیٰ نے ان کی یہ بات منظور نہ کی اور فرمایا کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں۔ حضرت شعیب نے فرمایا کہ کھانا نہ کھانے کی کیا وجہ ہے؟ اس پر حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ یہ کھانا میرے اس عمل کا بدلہ نہ ہو جو میں نے آپ کے جانوروں کو پانی پلا کر انجام دیا ہے، اور میں نیک عمل پر بدلہ لینا قبول نہیں کرتا۔ حضرت شعیب نے فرمایا اے جوان، ایسا نہیں ہے، یہ کھانا آپ کے عمل کے عوض نہیں ہوگا، بلکہ یہ میرے اور میرے خاندان کی عادت اور رواج ہے کہ ہم مہمان نوازی کیا کرتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ وہاں بیٹھ گئے اور کھانا تناول فرمایا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام سے مصر کے احوال، فرعون کے ساتھ گزرے وقت، اپنی پیدائش سے لے کر کیتی کے قتل اور فرعونیوں سے لے کر آپ کے جان کا دشمن بن جانے تک تمام حالات بیان کیے۔ حضرت شعیب نے فرمایا کہ اب آپ کو فرعون یا فرعونیوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ ظالموں سے نجات پا چکے ہیں، کیونکہ یہاں مدین میں فرعون کی حکومت نہیں ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے کھانا کھا لیا اور گفتگو بھی کر چکے تو شعیب علیہ السلام کی ایک بیٹی نے کہا، ابا جان، آپ انہیں اجرت پر ملازم رکھ لیں، یہ ہماری بکریاں چرایا کریں اور یہ کام ہمیں نہ کرنا پڑے۔ بے شک اچھا ملازم وہی ہوتا ہے جو طاقتور بھی ہو اور امانت دار بھی ہو۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ تمہیں ان سے قوت اور ایمانداری کا علم کیسے ہوا؟ بیٹی نے کہا، طاقت کا تو یہاں سے اندازہ ہوتا تھا کہ انہوں نے کنویں کے ڈول کو اکیلے تنہا کھینچ لیا جسے 10 لوگ بھی مل کر نہیں کھینچ سکتے تھے، اور امانت اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ انہوں نے ہمیں دیکھ کر سر جھکا لیا اور نظر نہ اٹھائی، اور آپ کے پاس آنے تک مجھ سے کہا کہ تم پیچھے چلو اور راستہ بتاؤ تاکہ ہوا کے چلنے سے کوئی کپڑا نہ اڑے جس سے نظر پڑے۔ یہ سن کر حضرت شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کی شرافت اور اعلیٰ اخلاق سے بہت متاثر ہوئے، اور کچھ دیر سوچنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک پیشکش کی کہ آپ میری ایک صاحبزادی سے نکاح کر لیں، اور اس نکاح کا مہر یہ ہوگا کہ آپ کو 8 برس میری ملازمت کرنا ہوگی۔ لہٰذا موسیٰ علیہ السلام اس پیشکش پر رضامند ہو گئے، اور اس طرح حضرت موسیٰ اور حضرت شعیب کے درمیان یہ معاہدہ طے پایا، اور حضرت موسیٰ کا نکاح حضرت شعیب علیہ السلام کی بڑی بیٹی جن کا نام صفورہ تھا ان کے ساتھ ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 8 برس کی بجائے 10 سال کی میعاد پوری فرمائی، اور حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں مدین کی وادیوں میں چرائیں۔ مدین میں گزرے وہ 10 سال حضرت موسیٰ کی زندگی کے سب سے بہترین اور پرسکون سال تھے۔ حضرت موسیٰ کو مدین جیسے علاقے میں رہنے کا موقع ملا جہاں پھلوں کی کثرت تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام جیسے سسر اور استاد ملے جن سے موسیٰ علیہ السلام نے بہت کچھ سیکھا، اور صفورہ جیسی نیک صفت پاک باز بیوی ملی جس سے آپ کی زندگی اور زیادہ خوبصورت ہو گئی۔ مگر حضرت موسیٰ تمام عمر چرواہے کی زندگی نہیں گزار سکتے تھے، باوجود اس کے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس مدین میں موسیٰ علیہ السلام کا رہنا بھی ایک غنیمت تھا، مگر موسیٰ علیہ السلام یہ فرض سمجھتے تھے کہ اپنی قوم بنی اسرائیل کی مدد کے لیے جائیں جو غلامی کی زنجیروں میں گرفتار تھے اور جہالت، نادانی اور بے خبری میں غرق تھے۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی حکومت و بادشاہت الٹنے کی تدبیر سے کھڑا فرمایا تھا، اور پھر یہی احساس موسیٰ علیہ السلام کو مصر جانے پر آمادہ کر رہا تھا۔ لہٰذا 10 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کی اجازت کے ساتھ اپنی زوجہ صفورہ کو لے کر مصر کی جانب روانہ ہو گئے۔ ہم نے دیکھا کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم و ستم سے بچا کے رکھا، اور آپ نے مدین میں پناہ لی۔ آپ کی نیکی اور شجاعت کا صلہ یہ ملا کہ جہاں شعیب علیہ السلام جیسی برگزیدہ ہستی کے سایہ رحمت میں آپ علیہ السلام کو ایک بہت نیک پاک باز ہمسفر بیوی ملی، وہیں ایک آرام دہ اور محفوظ مقام میں موسیٰ علیہ السلام کو پناہ بھی حاصل ہوئی۔ جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بابرکت ہے کہ دنیا میں سب سے بہترین متاع نیک عورت ہے اور حلال رزق جو ہر صالح ترین انسان کی ضرورت ہوتی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدین میں میسر ہوا۔ اس کے باوجود موسیٰ علیہ السلام نے ان تمام آرائشوں کو تبلیغ اور اللہ کے کاموں کے لیے خیر آباد کہا، اور ان تمام نعمتوں کو چھوڑ کر فرعون سے ٹکرانے کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ بلا شبہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اور اللہ کی ذات ہی واحد ہے جو ہر مشکل میں بندے کا سہارا ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایمان کی حالت پر موت دے، آمین۔ ملتے ہیں کسی اور واقعے کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔